खुदावंद बाप, मैं अपने आप को और अपने सारे बहन भाइयों को तेरे हाथ में देती हूँ। तुझसे मिन्नत करती हूँ, तुझसे इल्तिजा करती हूँ कि तू हमें खाली कर, ताकि हम इस मोहब्बत और माफी के पैगाम को अपने दिल में ले सकें और एक दूसरे के लिए ठोकर का नहीं बल्कि तरक्की का बायस हो सकें। आमीन। सलीब का सफर शुरू करने से पहले हम सलीब के निशान पर गौर करेंगे जो हम बहुत से मसीहों के गले में देखते हैं। गाड़ियों, गिरजों और घरों में अक्सर इस निशान को सजाया जाता है। क्या यह निशान महज सजाने के लिए है? हरगिज नहीं। अगर इसका मतलब ना समझा गया तो इसका हरगिज कुछ फायदा ना होगा। सलीब का पैगाम सजाने से नहीं बल्कि सलीब का पैगाम समझने से हम हलाकत से बच सकते हैं, वरना कोई दूसरी सूरत नहीं। पहला कुरिन्थियों 1:18 में है, क्योंकि सलीब का पैगाम हलाक होने वालों के लिए तो बेवकूफी है, मगर हम निजात पाने वालों के नजदीक खुदा की कुदरत है। हमने सलीब की मुशाबत हमेशा मसीह से करनी है। मसीह के लिए सलीब कोई सजावट नहीं बल्कि दुख, तकलीफ, जिल्लत, रिसवाई, बदनामी और जान दे देने की हकीकत थी। क्या हमारे लिए सलीब का यह मतलब है? अगर है तो मैं और आप मुबारक हैं। 33 साल की उम्र में अपनी खिदमत के सिर्फ 3 साल के बाद यीशु ज़ैतून के पहाड़ पर दुआ करते हुए गिरफ्तार हुए। अगले कुछ ही घंटों में उसे मजाक नुमा 6 मुकदमों से गुजरना था। हम सब जानते हैं उसे मारा गया, उस पर लानत की गई, उस पर मेरे और आपके गुनाहों की वजह से सियासत हुई। उसे ना सिर्फ मारा गया बल्कि उन कोड़ों से मारा गया जिसके सरों पर हड्डी और पत्थर लगे होते हैं, और कांटों का ताज उसके सर पर पवस्त किया गया। उसे अपनी सलीब उठाने को कहा गया और उसे उस जगह ले जाया गया जो खोपड़ी की जगह कहलाती है। वहां पहुंचने के बाद उसे सलीब पर लटका दिया गया और कील उसके हाथों और पांव में ठोंके गए। इस दर्द और कर्ब की हालत में खुदावंद यीशु मसीह के मुंह से निकलने वाले पहले अल्फाज एक दुआ की सूरत में अदा हुए, ऐ बाप इनको माफ कर, क्योंकि ये जानते नहीं कि क्या करते हैं। इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, हम कुछ अल्फाज और वाकयात पर गौर करेंगे। मरकस और मत्ती की इंजील में बयान करदा मफलूज का वाकया। जब लोग मफलूज को चरपाई समेत मसीह के पास लाए तो मसीह ने उनका ईमान देखकर क्या कहा? बेटा खातिर जमा रख, तेरे गुनाह माफ हुए। जब फकीरों ने मसीह के इन अल्फाज पर एतराज किया तो मसीह ने कहा, तुम क्यों बुरे ख्याल अपने दिल में लाते हो? आसान क्या है ये कहना कि तेरे गुनाह माफ हुए, या ये कि चल उठ और चल फिर? लेकिन इसलिए कि तुम जान लो कि इब्ने आदम को जमीन पर गुनाह माफ करने का भी इख्तियार है। लूका की इंजील में बयान है कि जब वो बदचलन औरत उसके पांव अपने आंसुओं से धोती, अपने बालों से साफ करती, इत्र डालती, तो मसीह ने उस औरत से क्या कहा? तेरे गुनाह माफ हुए। हमसे अक्सर इस बात का सवाल किया जाता है कि जब हम मसीह को खुदा का बेटा या तस्लीस ट्रिनिटी का फर्द मानते हैं और उसके पास तो सब इलाही इख्तियार था, तो कलवरी पर उसने अपने बाप होने का इख्तियार क्यों इस्तेमाल ना किया, और बाप को क्यों दरख्वास्त की कि बाप मसीह के दुख देने वालों के गुनाहों को माफ करे? मसीह ने अपने इलाही इख्तियार का इस्तेमाल इसलिए ना किया क्योंकि जब मसीह ऊंचे पर चढ़ाया गया तो उस वक्त वो जमीन और आसमान के दरमियान में था। उसने इस्तिश्ना की किताब में दर्ज हुक्म के मुताबिक तमाम इंसानियत के गुनाहों की गलाजत कुर्बानी के बर्रे की तरह अपने ऊपर ले रखी थी। उस वक्त मसीह ने अपने इलाही इख्तियार को इस्तेमाल ना किया ताकि नबूवतों और सहीफों की तकमील हो सके। उसने रज़ाकाराना तौर पर अपने आप को खाली कर दिया।
اور انسان کے درجے پر اپنے آپ کو پست کر دیا. اس نے انسانی مشابہت اختیار کی تاکہ انسان کے دکھ اور موت انسانی سطح پر قبول کرے. مسیح کا پہلا صلیبی کلمہ اصل میں اس کی ساری تعلیمات، معجزات، تمثیلات کا نچوڑ تھا. اس نے نہ صرف تعلیم دی بلکہ کر کے بھی دکھایا. تعلیم دی گئی تھی کہ دشمنوں سے محبت رکھو، ستانے والوں کے لیے دعا کرو. اس نے کر کے دکھائی. مسیح نے شاگردوں کو یہ سکھایا تھا کہ جیسے ہم قرض داروں کو معاف کرتے ہیں تو بھی ہمارے قرض معاف کر. اس نے صلیب پر قرض داروں کو معاف کر کے دکھایا. آنے والوں سے کہا گیا تھا جب تیرے گناہ معاف ہوئے، اب یہ بھی کر کے دکھایا. تمثیلوں میں کہا گیا کہ باپ مصرف بیٹے کے لیے باہیں پھیلا کر کھڑا ہے کہ معاف کرے اور اسے قبول کرے. یہ بھی کر کے دکھایا. یہ بات ہمیشہ یاد رکھنے کی ہے کہ مسیح اپنے گناہوں کی وجہ سے نہیں بلکہ میرے، آپ کے اور کل جہاں کے گناہوں کی وجہ سے مصلوب ہوا. کلام میں بیان ہے کہ اس نے کہا کہ اے باپ ان کو معاف کر کیونکہ یہ جانتے نہیں کہ کیا کرتے ہیں. لیکن میں اس بات پر امید رکھتی ہوں کہ مسیح نے ہر موقع پر یہ دعا کی تھی کہ اے باپ ان کو معاف کر. جب انہوں نے اسے کیلوں سے جڑا تو اس نے کہا کہ اے باپ ان کو معاف کر. جب انہوں نے اس کا مذاق اڑایا تو اس نے کہا اے باپ ان کو معاف کر. جب انہوں نے اس پر تھوکا تو اس نے کہا کہ اے باپ ان کو معاف کر. انسانی سوچ میں معافی اس وقت ملتی ہے جب کوئی معافی مانگنا چاہتا ہے، مگر میرے مسیحا نے اپنے لوگوں کو ایک بہت بہتر اور اعلیٰ درجے کی مثال صلیب پر دی. اس وقت وہ لوگ روحانی طور پر مردہ تھے، مگر مسیح خدا ہے، روح ہے اور وہ زندہ ہے، اور زندہ کو ہی معاف کرنا تھا اور اس نے کیا بھی. لازر مسیح سے درخواست نہیں کر سکتا کہ کیونکہ وہ مردہ ہے، اس لیے مسیح کو خود چل کر اس کو زندہ کرنا ہے. یسوع وہ سردار کاہن ہے جو اس وقت بھی اور آج بھی ہمارے لیے دعا کر رہا ہے. مسیح نے جان کنی کی حالت میں اپنے دشمنوں کے لیے دعا کی. مسیح کے الفاظ ہمیں یاد دلاتے ہیں کہ دعا ہمیشہ ممکن ہے. اگر وہ اپنے ستانے والوں کو معاف کر سکتا ہے تو وہ ہمیں بھی معاف کر سکتا ہے اگر ہم چاہیں اور معافی مانگے تو. اگر ہمارے گناہ کرمزی رنگ کے بھی ہوں تو وہ انہیں برف کی مانند صاف کر دیتا ہے. اور جب ہمیں مسیح کے خون سے دھلنے اور معافی مل جاتی ہے تو پھر خدا گویا ہمیں ایسے دیکھتا ہے کہ ہم نے کبھی گناہ کیا ہی نہ ہو. تو پھر ہم خدا کی نظر میں ایسے ہو جاتے ہیں جیسے آدم اور حوا باغ عدن میں گناہ کرنے سے پہلے بے گناہ تھے. اے باپ ان کو معاف کر کیونکہ یہ جانتے نہیں کہ کیا کرتے ہیں. یہ الفاظ آج بھی گونجتے ہیں. اگر آج ہم اپنے آپ کو ٹوٹا ہوا محسوس کرتے ہیں، اگر آج ہم اپنے آپ کو گناہوں کے نیچے پھنسا ہوا محسوس کرتے ہیں، اگر آج ہم اپنے آپ کو خدا سے دور محسوس کرتے ہیں، تو آج بھی صلیب پر خداوند یسوع مسیح اپنے ہاتھ پھیلائے مصرف بیٹے اور بیٹیوں کا انتظار کر رہا ہے. فیصلہ میرا اور آپ کا ہے. خداوند آپ سب کو برکت دے. تھینک یو ویری مچ. کلام کن خوبصورت